कैसा चाचा, पॉइंट सही था? चलो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल ये था कि अल्लाह ताला अपने इज्जत के लिए इस्तेमाल करता है। जैसा बादशाह हम का लफ्ज इस्तेमाल करता है तो वो इज्जत के लिए करता है। तो मैंने को एक क्रिश्चियन एसोसिएशन का चेयरमैन था डॉक्टर सादिक भट्टी, उसने एक किताब ला के दिया कि देखो इसका जवाब दो, ये एक आदमी लिखा है मैं क्रिश्चियन क्यों बना, और उसमें लिखा है कि बहुत सारा वजह दिया, जिससे एक वजह है कि अल्लाह एक है तो मैं बोलना चाहिए, तो हम क्यों बोलता है। तो मैं उससे वो किताब लिया और तहकीक करने के लिए दो कागज में, एक ऊपर में लिखा मैं और दूसरे में लिखा हम, और जो कनेक्टेड आयत समझ में आता था उस तो नंबर खाली लिख देते थे उधर कि बाद में तहकीक करेंगे। लेकिन 25 सफ़ा पढ़ा सूरह बकरा का तो वो कागज भरना शुरू हो गया। तो मैंने बोला इसको जरा तहकीक करो कि आखिर कोई रुख मिल जाएगा, क्योंकि पूरा कुरान ऐसे ही नंबर जमा करेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, एक मुश्किल हो जाएगा। तो जब उसको तहकीक किया तो 125 नंबर आयत सूरह बकरा का बहुत कीमती मिला। उसमें अल्लाह ताला फरमाते कि हमने ऑर्डर दिया मेरे घर का सफाई करो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ऑर्डर दिया खाना काबा का सफाई करो, तो उन्होंने, अल्लाह ने कहा कि हमने ऑर्डर दिया मेरे घर का सफाई करो, तो हमसे शुरू किया, मैं से खत्म किया। तो ये मेरे को बड़ा इंटरेस्टिंग लगा। तो इसका मतलब ये था कि अल्लाह ताला हम कलाम नहीं थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, तो उनको फरिश्तों के जरिए ऑर्डर दिया, अपने कारिंदों के जरिए कि जाके इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये ऑर्डर दो। तो इसलिए वहां हम का सीगा इस्तेमाल किया, लेकिन घर को हमेशा मेरा घर बोला, घर को कभी नहीं बोला हमारा घर। और इसी तरीके से खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या सुने होंगे, वो मूसा अलैहिस्सलाम को बोला गया था जहाँ दो दरिया मिलता है वहां जाओ, उधर एक बंदा मिलेगा, उससे कुछ सीखो। तो वो जाते दरिया के किनारे किनारे से जाते, और जब बहुत भूख लगता है तो अपने नौकर को बोलते हैं कि नाश्ता तैयार करो। तो वो बोलता है कि वो जहाँ दो दरिया मिलता है वहां पर ही हम लोग बैठ के थे, तो मछली निकल के और दरिया में वापस चले गई। तो बोले वही जगह का तो तलाश था, तो फिर वापस अपना कदम देख देख के वापस आते। तो जब खिज़र अलैहिस्सलाम उधर मिलते हैं तो बोलते कुछ इल्म सिखाइए, तो वो बोलते हैं कि एक तुम सब्र नहीं कर सकोगे। बोलते नहीं मैं सब्र करूंगा। तो बोले अच्छा ठीक है, तो जब वो कुछ करूंगा तो तुम पूछोगे नहीं क्यों किया। तो उसके बाद फिर एक चलते हैं तो एक कश्ती नजर आता है, उसमें सुराख कर देते। तो बोलते भाई ये गरीब लोगों का कश्ती था, आपने सुराख कर दिया। तो बोले तुमको मैंने पहले ही मना किया था कि पूछना मत, बाद में बताएंगे। तो फिर थोड़ा दूर जाते तो उधर एक नौजवान नजर आता है, उसको कत्ल कर देते हैं। तो जब उसको कत्ल कर देते हैं तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम बोलते हैं एक बेगुनाह को आप जान से मार दिए। तो बोले मना किया था मत पूछना, तो अब जुदा हो जाओ। तो बोले नहीं और एक चांस मिले और पूछेंगे नहीं। तो फिर एक जगह जाते तो एक दीवार गिर रहा था, उसको खड़ा कर दिया। उसके पांव लोगों जो उधर थे उनसे खाने का तलब किए थे, नहीं दिए थे वो लोग। तो वो मूसा अलैहिस्सलाम बोले कि अगर पहले आप कुछ उजरत मांगते इसका दीवार खड़ा करने का तो खाना खा लेते। तो बोले अब हम लोग का जुदाई है, तो फिर तुमको वजाहत करता हूँ कि क्यों मैंने ये किया। तो बोले कश्ती में सुराख इसलिए किया कि एक प्रिंस आ रहा था, जो कश्ती सही नजर आता था उसको ले जाता। तो सुराख कर दिया कि वो डूब जाएगा तो उसको नहीं ले जाएगा, और जिसका कश्ती है वो आएगा तो छोटा सुराख उसको मरम्मत कर लेगा। और इसके बाद बोले कि वो नौजवान को इसलिए मारा कि उसके माँ बाप नेक थे, लेकिन बच्चा बहुत शरारत करता था, कुफर की तरफ ले जाता माँ बाप को। तो हमने मार दिया उसको कि अल्लाह ताला उसको कोई दूसरा बंदा देगा, बच्चा देगा। तो और दीवार इसलिए खड़ा किया कि उसके नीचे कुछ यतीमों का माल था, दौलत था,
اور ماں باپ نیک تھے تو اللہ نے چاہا کہ بچوں کو بڑے ہونے کے بعد ملے، تو اس وجہ سے اللہ نے چاہا تو ہم نے یہ دیوار کھڑا کر دیا۔ تو پہلا کشتی میں بولا میں نے سوراخ کیا، نوجوان کو مارنے میں بولا ہم نے مارا، اور ادھر میں جو دیوار کھڑا تھا تو وہاں اللہ نے چاہا۔ تو جب بھی استعمال ہوا تو کچھ نہ کچھ وجہ سے ہوا، جیسا کشتی کا سوراخ ہے، آج کل موبائل سے ہم بھی خبر کر سکتے کہ بھئی دیکھو ادھر سے ایک پرنس جا رہا ہے، کشتی میں سوراخ کر دو تو وہ کر دے گا۔ تو اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ فیسیلیٹی بغیر موبائل کے بھی دے دیا ہوگا۔ تو اس طریقے سے جہاں بھی ہم کا لفظ آیا ہے کوئی نہ کوئی اور انوالوڈ ہوتا ہے، اکیلا اللہ کے ذات کے لیے پورا قرآن میں ہم نہیں آیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب موسیٰ علیہ السلام سے ملتے ہیں تو بولتے ہیں میں اللہ ہوں، میرے سوا معبود نہیں، میں ہی رب ہوں، میرے سوا کوئی رب نہیں۔ تو ہمیشہ میں جب استعمال جب ایک اللہ خود کا استعمال کرتا ہے تو میں کا لفظ بولتا ہے، اور جیسا ہر چیز کے تخلیق کرنے کا جب ذکر آتا ہے تو وہ اللہ نے تخلیق کیا، وہاں بھی ایک اللہ کا تصور ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے ہم لوگ خود بھی فرما رہے ہیں قرآن میں کہ ہم نازل نہیں ہوتے مگر اللہ کے حکم سے، اور ہم صف میں کھڑے ہیں، ہم سب کے سر میں کام ہے، ہم اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ اور ہم نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے اس لیے نکالا کہ وہ اللہ کو بہت یاد کرتا تھا، اور وہ دن آنے والا یعنی قیامت کے دن جب ہم متقی لوگوں کو مہمانوں کی طرح رحمان کے حضور پیش کریں گے۔ یہ ہم کوئی اور ہو گیا نا۔ اچھا ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جب مر گیا تو ڈائریکٹ اللہ کے پاس چلے گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے، بے شک اللہ کے پاس جاتا ہے، لیکن اللہ کے ذات کے پاس قیامت کے دن جائے گا، اس کے پہلے مرنے کے پہلے جو اللہ کے بادشاہت میں جاتا ہے۔ تو 80 نمبر آیت ہے سورہ مریم کا، ہم لوگ بول رہے ہیں کہ جب تم مرتے ہو تو ہم تمہارے وارث ہوتے ہیں، 80 نمبر میں ہے۔ اور 95 نمبر میں ہے کہ قیامت کے دن ہر کوئی اکیلے اکیلے اللہ کے پاس جائے گا۔ اور بھی آیتیں ہیں قرآن میں، اس میں لکھا ہے کہ جب سور پھونکا جائے گا تو سب قبر سے نکلیں گے، اس کے بعد سب اللہ کے پاس پیش ہوں گے۔ تو اللہ کے پاس جو پیش ہوں گے وہ قیامت کے دن ہوں گے، اس کے پہلے اللہ کے کارندوں کے پاس جاتے ہیں۔ تو ایسے بہت سارا آیت ہے، بہت مزے کا پوائنٹ ملے گا۔ تو اس کے ساتھ آج کا ختم کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ آج پہلا میچ ہے جس میں دوسرا بیان ہو گیا، اور آپ سب کو مبارک ہو۔ اللہ حافظ۔ کیسا چاچا پوائنٹ صحیح تھا؟ چلو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔